अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं आप सबका अपना भाई बिलाल अहमद फैज़ और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल QAU वर्ल्ड बाय बिलाल अहमद फैज़। तो 25 सितंबर से कायदे आज़म यूनिवर्सिटी की क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं। तो काफ़ी ज़्यादा बच्चों के क्यूरीज थी कि हमें रैगिंग या फूलिंग के हवाले से कोई वीडियो बनाकर सेंड करें कि ये क्या होता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं सारी चीज़ें इसके अंदर डिस्कस करूँगा कि होती कैसे है। अगर अभी तक आपने मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी तौर पर सब्सक्राइब कर लें, अपने भाई को सपोर्ट करें। और वैसे भी इस चैनल के ऊपर इस स्कॉलरशिप के हवाले से कायदे आज़म यूनिवर्सिटी में होने वाली तमाम कॉन्फ्रेंसेस, इवेंट्स, कल्चरल वीडियोस, सीनियर मोस्ट लोगों के इंटरव्यूज़, वो सारी चीज़ें मैं आपसे इस चैनल के थ्रू शेयर करूँगा। तो आज की वीडियो में हम डिस्कस करते हैं रैगिंग को। तो बेसिकली रैगिंग या फूलिंग है क्या, इसको भी देखेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल अखलाकी तौर पर तो मैं इसके हक़ में नहीं हूँ कि रैगिंग होनी चाहिए। अखलाकी तौर पर मोरली इट्स नॉट अ गुड थिंग, लेकिन चूँकि रिवायत है, ट्रेंड है, तो ये कायदे आज़म यूनिवर्सिटी में होती है। अब किस किस्म की होती है, डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में इसका डिफरेंट सिनेरियो होता है। लाइक मैं BZU से जब पढ़ के आया तो वहाँ पे जो हमारे सीनियर्स थे वो छुप छुप के हमसे रैगिंग लेते थे। एक दो दफ़ा ऐसा हुआ कि वो हमसे क्लास में ही रैगिंग ले रहे थे और ऊपर से DSC साहब आ गए तो उन्होंने उनको उनसे ही रैगिंग लेना शुरू कर दी, उनकी इंसल्ट करना शुरू कर दी हमारे सामने। तो कुछ यूनिवर्सिटीज़ में थोड़ी सी रिस्ट्रिक्शंस होती हैं, लेकिन कायदे आज़म यूनिवर्सिटी में ऐसी कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। ये कोई स्कूल कॉलेज नहीं है कि अगर थोड़ी सी बच्चा आपसे बदतमीज़ी कर रहा है, रैगिंग कर रहा है, तो स्कूल की अथॉरिटीज़ या कॉलेज की अथॉरिटीज़ उस पर नोटिस लेंगी या उसको कुछ कहेंगी। भाई ये यूनिवर्सिटी है, आज़ादी है, कॉलेज नहीं है, स्कूल नहीं है। तो यहाँ से आपकी रैगिंग कोई ले सकता है, सीनियर जो बंदा सीनियर है, जिसको रैगिंग लेना आती है। तो आप रैगिंग से किसी तरह भी भाग नहीं सकते। तो पहले डिस्कस कर लेते हैं कि रैगिंग क्या है, फिर इसके बाद मैं डिस्कस करूँगा कि इसके फ़ायदे क्या है। बेसिकली जो रैगिंग होती है ना, वो असल ड्रामा तो आप यूनिवर्सिटी में आके खुद ही देखेंगे और मुझे भी देखेंगे कि मैं भी किस तरह अपने जूनियर्स की रैगिंग लेता हूँ। तो हल्की फुल्की मैं आपको बता देता हूँ जो कि सोशल मीडिया पे बताने के काबिल है। जो बताने के काबिल नहीं है वो मैं यहाँ नहीं बताता, वो आप सिर्फ यूनिवर्सिटी में देखेंगे। हल्की फुल्की रैगिंग में ये होता है कि आपके सीनियर आते हैं आपसे क्लास में, थोड़ी सी इंटरेक्शन करते हैं, नाम पूछते हैं, आपको टैग लाइन दे देते हैं, कोई भी टैग लाइन दे देते हैं। जैसे मैं अपनी टैग लाइन बताऊं जो मुझे सीनियर्स ने दी थी, वो मेरी टैग लाइन थी झाड़ियों के पीछे छुप छुप के। यानी अपना इंट्रो करवाना होता है और हर वर्ड के पीछे बोलना होता है झाड़ियों के पीछे छुप छुप के। लाइक जैसे मेरा नाम बिलाल अहमद फैज़ है, झाड़ियों के पीछे छुप छुप के। मैं 2000 में पैदा हुआ, झाड़ियों के पीछे छुप छुप के। मैंने मैट्रिक की, झाड़ियों के पीछे छुप छुप के। मेरे मैट्रिक में 1073 मार्क्स हैं, झाड़ियों के पीछे छुप छुप के। मैंने कायदे आज़म यूनिवर्सिटी में एडमिशन लिया, झाड़ियों के पीछे छुप छुप के। ये तो एक सिंपल सी टैग लाइन है। तो इस तरह की हम टैग लाइन देते हैं कि जैसे यूनिवर्सिटी में सारी लड़कियां मेरी बहनें हैं, मैं यूनिवर्सिटी में 4 शादियां करने आया हूँ। या कोई टास्क दे देते हैं, लाइक कोई फूल दे देते हैं कि जाके लड़की को प्रपोज करो, या कोई नोट दे देते हैं 10-20 वाला कि जाके लड़की से इस पे उसका नंबर लिखवा के लाओ, या किसी लड़के को भेज देते हैं लड़की के पास से इससे 50 रुपए लेके आओ। ये छोटे छोटे टास्क हैं, ये आम सी चीज़ें रैगिंग में जो हम लेते हैं, ये वो आम चीज़ें हैं जो बताने के काबिल थी। और कुछ चीज़ें जो यहाँ पे इस वीडियो में बताने के काबिल नहीं है, वो आप यूनिवर्सिटी में आके खुद अपनी आंखों से देखेंगे, ऑब्जर्व करेंगे। तो बेसिकली ये होता है कि आप सीनियर आपके क्लास में रैगिंग लेते हैं, और रैगिंग लेने का जो सबसे ज़्यादा शौक है ना, वो 3rd सेमेस्टर वालों को होता है। वाई? क्योंकि उन्होंने रिसेंटली रैगिंग दी होती है और उन्होंने कभी रैगिंग ली नहीं होती। तो वो बड़े तड़पे हुए होते हैं कि कोई आए सही जूनियर, बस सारी भड़ास उसके ऊपर निकालनी है, रैगिंग उससे लेनी है। तो ज़्यादा रैगिंग वो लेते हैं 5वें सेमेस्टर के, 7th सेमेस्टर के। ये जो सीनियर होते हैं ये थोड़ा सा ज़्यादा मैच्योर होते हैं, तो ये बहुत कम लेने आते हैं। और अगर आ जाएं तो फिर बड़ी मज़े की रैगिंग लेते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा आपके क्लास फेलोज़ आएंगे। दूसरी बात, यूनिवर्सिटी के अंदर सीनियर्स भी मौजूद होते हैं, वो भी आपसे रैगिंग ले सकते हैं। लेकिन लास्ट ईयर तक हमारा तो ऐसा सीन था कि कम्युनिटी का बंदा जो है ना,
وہ بھی آپ سے زیادہ ریگنگ نہیں لیتا. آپ سے ریگنگ اگر کوئی لیتا ہے تو آپ کے ڈپارٹمنٹ کا بندہ لیتا ہے, باہر کا نہیں لیتا. ہاں اگر آپ ہاسٹل میں ہیں, لائک اگر آپ سرائکی ہیں ہاسٹل میں ہیں, تو پھر جو بھی سینئر سرائکی ہے وہ آپ سے ریگنگ لے سکتا ہے. آپ پختون ہیں ہاسٹل میں ہیں, جو بھی سینئر پختون ہے وہ آپ سے ریگنگ لے سکتا ہے. آپ بلوچ ہیں اور انٹرنل ہاسٹل میں ہیں تو کوئی بھی بلوچ سینئر آپ سے ریگنگ لے سکتا ہے. یہ تھوڑا سا ریگنگ کا سینیریو ہے. اچھا ریگنگ ایسی ہوتی ہے کہ جب آپ کلاس میں جاتے ہیں اس وقت تو آپ سب سے ریگنگ لیتے ہیں, گرلز سے بھی لیتے ہیں, بوائز سے بھی لیتے ہیں. ہاں یونیورسٹی میں چلتی لڑکی سے کوئی لڑکا اس کو روک کے ریگنگ نہیں لے سکتا. اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو وہ غلط کرتا ہے. ہاں اگر کوئی سینئر ہے اس کے ساتھ بھی 2-3 لڑکیاں ہیں, وہ پھر وہ لڑکیاں اس لڑکی کو روک کے ریگنگ لے سکتی ہیں, ایسا پوسیبل ہے. ہم ایون دو ہم خود بوائز ہیں تو ہم بھی جونیئرز کی کلاس میں بوائز جب ریگنگ لینے جائیں تو ہم صرف بوائز سے لیتے ہیں, گرلز سے نہیں لیتے, انٹل انلیس ہم اپنے ساتھ اپنی کوئی کلاس فیلوز یا اپنی کوئی فرینڈز گرلز ساتھ لے کے جائیں پھر ہم گرلز سے ریگنگ لیتے ہیں. تو یہ تھوڑا سا سرکل رکھا جاتا ہے, ہم ایسا کرتے ہیں. ویسے موسٹلی ہوتا بھی ایسا ہے. اب جو سینئر ہوتے ہیں نا وہ جونیئر کو پہلی نظر میں بھانپ لیتے ہیں کہ یہ جونیئر ہے. وہ کیسے کہ لائک آپ پہلے دن آئیں گے تو بن سنور کے آئیں گے, آپ نے نیا سوٹ پہنا ہوگا, پینٹ شرٹ پہنی ہوگی, خاص طور پہ آپ نے بیگ لیا ہوا ہوگا, آپ ادھر ایسے گھوم پھر کے دیکھ رہے ہوں گے جیسے اجنبی بندہ آ گیا ہے. تو ہم ایسے بندے کو پکڑ لیتے ہیں, ہاں بھائی کون ہے, کہاں سے ہے, کیا کرتا ہے, تو وہ اس سے پھر ہم ریگنگ لے لیتے ہیں چلتے پھرتے. اور مطلب ہمیں پتہ چل جاتا ہے, ہم سینئر ہیں تو ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ کون یہاں پہ نیو کمر ہے, تو اس سے ہم ریگنگ لے لیتے ہیں. اچھا اگر یہاں پہ کوئی چلاک بننے کی کوشش کرتا ہے تو پھر بھی ہمارے پاس ٹرکس ہوتے ہیں. لائک لاسٹ ایئر ہم ایسے جا رہے تھے تو ہمیں ایک لڑکا مل گیا, تو کہتا میں ہم نے کہا کون سے سیمیسٹر کے ہو, کہتا ہے میں 3rd کا ہوں. تو ہمیں نہیں لگا کہ یہ سینئر ہوگا. ہم نے اس سے پوچھا یار لا ڈپارٹمنٹ کا راستہ تو بتا. تو وہ بیچارہ کنفیوز ہو گیا, تو کہتا ہے مجھے تو نہیں آتا. ہم نے کہا تو تیسرے سیمیسٹر میں کیسے آ گیا, تجھے لا ڈپارٹمنٹ کا راستہ نہیں آتا. تو پھر ہم نے اس کی ریگنگ لی. پھر ایک دفعہ ایسے گزر رہے تھے تو ایک بچے سے پوچھا کون سے ڈپارٹمنٹ سے ہو, کہتا ہے کیمسٹری, سیمیسٹر 3rd. اس وقت ہمارا بھی 3rd چل رہا تھا. تو ہم نے کہا مارننگ یا ایوننگ, اس نے کہا میں ایوننگ سے ہوں, اور ہم بھی ایوننگ سے. تو ہم بڑے شاکڈ ہوئے نا, حیران ہوئے کہ یہ کیا لوگ ہیں, ہمیں چلانے کی کوشش کرتے ہیں. ہم کیمسٹری ڈپارٹمنٹ کے بھی, 3rd کے بھی, ایوننگ کے بھی, اور یہ بھی کہتا ہے میں 3rd اور ایوننگ کیمسٹری ڈپارٹمنٹ کا, ہم نے تو کبھی نہیں دیکھا. تو پھر ایسے جھوٹ بولتے ہیں تو وہ پھر پکڑے جاتے ہیں, تو پھر ان کی ہم اچھی خاصی ریگنگ لیتے ہیں. اب میں آپ کو تھوڑا سا اس ریگنگ کے فوائد بتاتا ہوں. میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا مورلی میں اس کے حق میں نہیں ہوں, اخلاقی طور پر یہ ایک اچھی چیز نہیں ہے. آپ سے طرح طرح کے ٹاسک کروائے جاتے ہیں, اتنی سی ماچس کی تیلی دے دی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ پورے ڈپارٹمنٹ کی پیمائش کر کے آؤ. تو اس طرح کی ایکٹیویٹیز یا ٹاسک آپ سے کروائے جاتے ہیں, میں اس کے حق میں نہیں ہوں, لیکن اس کے بہت زیادہ فوائد ہیں. لائک سینئر سے آپ کی انٹریکشن ہوتی ہے, وہی سینئر جو پہلے 3-4 دن یا ایک ہفتہ آپ کے اوپر روب و دبدبا جھاڑ رہا ہوتا ہے, اس کے بعد وہی آپ کا بیسٹ فرینڈ ہوتا ہے. اور سینئر اگر آپ کا بیسٹ فرینڈ ہے تو آپ کو بہت زیادہ آسانی ہوتی ہے یونیورسٹی میں. لائک کوئی نیا ٹیچر آیا ہے, آپ نے تو اس سے پہلے نہیں پڑھا ہوا, آپ کو نہیں پتا نمبر کیسے دیتا ہے, پیپر کیسے بناتا ہے. اگر آپ کی سینئر سے انٹریکشن ہے, دوستی ہے, تو آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں کہ اس نے پیپر کیسے بنایا ہے, نمبر کیسے دیتا ہے, اور اس کا پاسٹ پیپر دکھا دو. تو یہ ساری انفارمیشن ملتی ہیں. لیب کیسے ہوتی ہے اور لیب رپورٹس, یہ ساری چیزیں جو ہے نا یہ آپ کو سینئر بتائے گا, اور سینئر ہی صحیح گائیڈ کرے گا. وہی سینئر جو آپ کے اوپر سپروائزر بن کے کھڑا ہوتا ہے کلاس میں, جب وہ آپ کی ریگنگ لے رہا ہوتا ہے, آپ جیسے ہی باہر نکلتے ہیں وہی سینئر آپ کے ساتھ چائے پی رہا ہوتا ہے, گپ شپ کر رہا ہوتا ہے. تو جب آپ کی اس کے ساتھ ایک اچھی انٹریکشن ہو جاتی ہے, ایک اچھی فرینڈشپ, ایک اچھی بانڈنگ بن جاتی ہے, تو پھر وہ آپ کو صحیح سے لیڈ بھی کرتا ہے, گائیڈ بھی کرتا ہے. اور اس سے آپ کو یہ بہت ضروری ہے سینئر کے ساتھ. لائک میں تھوڑا سا لیٹ آیا تھا, میری لسٹیں لیٹ لگی تھی, تو نا میری ریگنگ زیادہ نہیں ہوئی, 1-2 دفعہ ہوئی تھی. مجھے کوئی بھی نہیں جانتا تھا, مجھے یونیورسٹی میں کوئی بھی, اپنی یونیورسٹی کا ڈپارٹمنٹ میں بھی کوئی نہیں جانتا تھا. مجھے کوئی بھی مسئلہ پیش آتا تھا نا, تو میں مطلب اس میں کافی تنگ ہوتا تھا کہ کوئی گائیڈ کرنے والا نہیں ہوتا تھا, کوئی لیڈ کرنے والا نہیں ہوتا تھا. اب تو یہ جب سے یہ سوشل میڈیا پہ گائیڈنس والا کام شروع کیا, اب تو شکر الحمدللہ اللہ نے بہت عزت دی. پوری یونیورسٹی میں کافی زیادہ لوگ جانتے ہیں, جہاں سے بھی گزرے تو مطلب سلام دعا ہوتی ہے. تو آپ ریگنگ دیں, خوشی سے دیں. یہ صرف چند دن ہوتی ہے, اور اس وقت وہ صرف ایک انٹریکشن ہوتی ہے. تو آپ وہ اپنی انا جو ہے, سیلف ریسپیکٹ جو ہے, جو جسے آپ کہتے ہو ضد جو ہے, وہ گھر رکھ کے آئیں.
सीनियर्स को उन दिनों में रैगिंग दें और उसके बाद आप देखेंगे कि यही सीनियर आपके बहुत अच्छे दोस्त होंगे, यही इन्हीं से आपकी गपशप होगी, इन्हीं से आपसे का लेना देना होगा। जो आपके डायरेक्ट सीनियर होते हैं उन्होंने आपको वेलकम पार्टी देनी होती है, हर डिपार्टमेंट की होती है, हर डिपार्टमेंट की। पूरी यूनिवर्सिटी को तो नहीं होती है, हो भी नहीं सकती, ये कॉलेज वाला सिस्टम नहीं होता, लेकिन यूनिवर्सिटी के हर डिपार्टमेंट टू डिपार्टमेंट जो आपका डायरेक्ट सीनियर है उन्होंने आपको वेलकम पार्टी देनी होती है। तो फिर आप उसको कैसे फेस करोगे जब आप उसके सामने बदतमीजी करोगे? तो इसलिए उनसे शराफत के साथ जो वो रैगिंग लेते हैं उनको दे दीजिएगा। फिर जब वो यूनिवर्सिटी को छोड़ने लगते हैं तो फिर आपने उनको फेयरवेल देनी होती है। तो इस तरह का कुछ एक आपका अच्छा रिलेशन होना चाहिए अपने सीनियर्स के साथ। बीइंग अ सीनियर मैं भी आपको यही मशवरा दूंगा कि जो रैगिंग लेता है उसको लाजमी दें, बल्कि कुछ बच्चे तो माशाल्लाह इतने कॉन्फिडेंट होते हैं कि उनको जैसे ही रोक लिया जाए ना बड़ी खुशी से रैगिंग देते हैं। इवन तो कभी कभी हम खुद भोले बन के ऐसे जा रहे होते हैं, कोई सीनियर रोक ले कि भाई तू जूनियर है, फर्स्ट सेमेस्टर का है, हम कहते हैं हाँ यार फर्स्ट सेमेस्टर के, भाई रैगिंग दे, तो बड़ी खुशी से दे देते हैं। उसके बाद वो सलाम दुआ गपशप, और उसके बाद जब जाने लगते हैं तो अपना कार्ड निकाल के दिखा देते हैं, भाई हम भी सीनियर है। तो वो बड़े शॉक्ड होते हैं, बड़े हैरान होते हैं कि यार ये तूने क्या किया, जब तू सीनियर था तो क्यों रैगिंग दे रहा है। तो भाई आपने एक अच्छा बॉन्ड बनाना है, अच्छा रिलेशन बनाना है, क्योंकि ये यूनिवर्सिटी है तो स्कूल कॉलेज की तरह बिल्कुल भी नहीं है। आपके अच्छे दोस्त होंगे, वही आपको लीड करेंगे, वही गाइड करेंगे, वो सारी चीज़ें आपको बताएंगे। इसके अलावा अगर आपका कोई क्वेश्चन है तो वो ज़रूर पूछिएगा। एक बार आपसे फिर रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करें। बिलाल अहमद फैज़ को दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।